अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और इस वक्त तो अभी तक भी आप कह सकते हैं कि तशवीशनाक ही हैं, क्योंकि अभी मुकम्मल तौर पर हम एतबार नहीं कर सकते। सिचुएशन ये है कि जनाब दोपहर को सीज़ फायर हुआ और फिर सीज़ फायर का ऐलान भी हो गया, गारंटर्स भी सामने आ गए, लेकिन उसके बाद फिर सीज़ फायर की खिलाफ वर्जियाँ भी शुरू हो गई। फिर हमने देखा कि इंडिया की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी गई और दूसरी तरफ पाकिस्तान ने भी ये इल्ज़ाम लगाया कि इंडिया की तरफ से सीज़ फायर हो रहा है, की खिलाफ वर्जी हो रही है। इंडिया ने कहा कि नहीं जी, पाकिस्तान की तरफ से हो रही है, लेकिन हकीकत यही है कि पाकिस्तान की तरफ से कोई सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी नहीं हुई। इंडिया की तरफ से जब ये काम शुरू होता है तो फिर मजबूरन जवाब देना पड़ता है, लेकिन इंडिया ने उसके बावजूद भी पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ शहरों में ड्रोन्स का सिलसिला जारी रखा। इसके ऊपर तफसील से आपको बताते हैं क्या सूरत हाल रही। क्या फीमेल पायलट वाकई ही पाकिस्तान ने पकड़ी है या नहीं, इसके ऊपर मुतजाद किस्म के मामलात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। अगर पकड़ी है तो वो कहाँ हैं, क्यों उसको मीडिया पे प्रेजेंट नहीं किया जा रहा है, इस पर भी बात होगी। मियाँ साहब और उनकी साहबजादी साहिबा फाइनली वो भी ख्वाब खरगोश से जागे हैं और कौम के सामने आए हैं। उन्होंने ट्विटर पे ट्वीट कर दिए भाई, तो पहले तो ये भी एक बड़ा मार्का है उनकी तरफ से। तो इसके ऊपर भी क्या क्या लोगों के रिएक्शंस थे आपके साथ शेयर करेंगे। फिर शहबाज शरीफ साहब भी नमूदार हुए टीवी पर, उन्होंने भी एक तकरीर झाड़ी। उस तकरीर में क्या था वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे और फिर पीटीआई के क्या प्लान्स हैं आज के दिन के हवाले से वो भी आपको बताएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान इंडिया जो इस वक्त एक टेंशन जारी थी उसके हवाले से। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि सुबह जो पाकिस्तान ने एक भरपूर हमला किया और शायद इंडिया इस हमले के लिए तैयार नहीं था, इसी वजह से जब भारी उन्हें नुकसान भी हुआ तो उनकी तरफ से फिर कोशिश की गई कि फ़ौरन सीज़ फायर की तरफ जाया जाए। तो पहले तो उनके फ़ौजी तर्जुमान ने भी आके ये कह दिया कि जनाब हम मज़ीद तनाव नहीं चाहते, और फिर उसके बाद इंटरनेशनली भी उन्होंने कोशिश शुरू कर दी। इस सिलसिले में अभी कंफर्मेशन हो चुकी है, ये CNN पे भी कंफर्मेशन हो चुकी है कि ये कोशिश भारत की तरफ से की गई थी। बहरहाल उन्होंने कहा कि जी बीच बचाव कराएं, जिसके बाद फिर अमेरिका ने भी इंटरवीन किया और बाकी दोस्त ममालिक ने भी, जिसके बाद ये तय पाया कि जी अब दोनों ममालिक जो है वो सीज़ फायर कर लें। उसके ऊपर इंडिया ने और पाकिस्तान दोनों ने रजामंदी का इजहार किया। पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह था, उन्होंने कहा कि जनाब हमें तो पहले भी कोई शौक नहीं था जंग का, इन्होंने मुसल्लत की तो हमें जवाब देना था। मीनवाइल के जब ये सीज़ फायर का सारा मामला चल रहा था, डायलॉग चल रहा था, इसी दौरान भी इंडिया ने एक आप समझ लें कि पीठ में छुरा घोंपा और इन्होंने अचानक से एक और खौफनाक हमला किया और पाकिस्तान की 2-3 मुख्तलिफ एयर बेसिस को इन्होंने निशाना बनाया, जिसमें एक हमारे पायलट शहीद भी हो गए। तो ये एक बहरहाल अफसोसनाक, बहुत ही दिल चीरने वाला मामला था। जाहिर सी बात है जो हमारा एक नुकसान जानी हो रहा है उसके ऊपर हर एक आंख अश्कबार होती है, लेकिन जो जवाब दिया जाता है मुंह तोड़ और जो उनका फिर नुकसान होता है उससे कहीं गुना ज़्यादा, उस पर ज़ाहिर है कि दिल इत्मीनान भी करता है। लेकिन बहरहाल फिर भी जो यहाँ पर नुकसान हुआ एयर बेसिस के ऊपर, उसमें ज़्यादा तो जो सबसे ज़्यादा तकलीफ से बात हुई है कि जो हमारे ऑफिसर शहीद हुए। बहरहाल उसके बाद जनाब सीज़ फायर का ऐलान कर दिया गया और क्या होता है कि जी डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद ट्वीट कर देते हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब ट्वीट करके कहते हैं कि जनाब सबको बहुत खुशी की बात है, मुबारक हो कि दोनों जो ममालिक हैं वो एटलीस्ट एक सीज़ फायर पर रजामंद हो गए हैं और उन्होंने अक्लमंदी और दानिशमंदी का फैसला करते हुए ये तय किया है कि मज़ीद खित्ते को जंग की तरफ नहीं लेके जाना, और इस सिलसिले में हमने जो किरदार अदा करना था हमने किया है। तो हम आगे भी समझते हैं कि बाकी जो मामलात हैं इनके वो टॉक्स के ज़रिए, डायलॉग्स के ज़रिए हो जाए। मार्को रूबियो ने भी इस पर अपना स्टेटमेंट दे दिया और उन्होंने भी इस तरह की बात की कि बाकी जो मामलात हैं वो सारे डायलॉग्स के थ्रू जो है वो आगे बात बढ़ेगी। और ये भी बल्कि मैं कहीं सुन रही थी कि आगे 12 तारीख को पाकिस्तान और भारत जो है वो अपने ऑफिशियल्स के ज़रिए बातचीत को आगे बढ़ाएंगे। तो ये सारे कुछ मामलात तय हुए और उसके बाद सीज़ फायर का बाकायदा ऐलान हो गया। सब ने सुख का सांस लिया कि चलो भाई अब ये जो एक जंगी कैफियत थी ये टली है, कम अज़ कम ख़त्म हुई है। उसके बाद जनाब फिर अचानक से नमूदार होते हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब और आकर जनाब कौम को फतह मुबारक का मैसेज करते हैं और जनाब पाकिस्तान की जो अफवाज हैं उनको खराज तहसीन पेश करते हैं और फिर पाकिस्तान के लिए बड़ी नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। तो कायदे मोहतरम फाइनली जिस गहरी नींद से जागे, उसके बाद तो कौम के लिए ये कोई ईद का समा हो गया, क्योंकि सब जो 10 पिछले दिन से उनको जगा जगा के परेशान हो रहे थे कि जनाब कुछ तो बोल दीजिए,
کچھ تو اپنے دوست کے خلاف کہہ دیجئے, اس ملک کے خلاف کہہ دیجئے جو اس وقت پاکستان کی جانیں لے رہا ہے. کہیں پر آپ کی کوئی اسٹیٹمنٹ تو آئے, کہیں کوئی پاکستانیوں کو حوصلہ دے دیجئے کہ جناب ہم بالکل بیٹھے ہوئے ہیں, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. لیکن ایسی خاموشی, موت جیسی خاموشی. لیکن مجال ہے کہ کوئی ان کی طرف سے ایک ٹویٹ بھی کیا گیا ہو. یہی حال مریم صاحبہ کا تھا, ایک آدھ انہوں نے ٹویٹ ضرور کیا لیکن اس میں کوئی ایسا ذکر نہیں کیا کہ جی بھارت نے کوئی ایسا کام کر دیا ہے یا مودی ایسا ہے یا ویسا ہے یا ہم منہ توڑ جواب دیں گے, کچھ نہیں. بس یہ ایک بہت ہی جنرلائز سا ٹویٹ کر دیا کہ جناب ہم تو اپنے ملک کی حفاظت کریں گے, افواج پر یقین ہے وغیرہ. تو اللہ خیر صلاح. تو یہ جی مریم نواز صاحبہ کا کچھ دن پہلے کا ٹویٹ تھا, اور اس کے بعد مکمل خاموشی ان کی طرف سے بھی. تو آج جب یہ سیز فائر کا اعلان ہوا تو پھر یہ سارے آہستہ موسمی پھولوں پرندوں کی طرح یوں اٹھ کے باہر نکل رہے تھے. پھول کہنا تو توہین ہی ہے ویسے پھول کی, تو وہ نکل کے جناب باہر آ رہے ہیں اور ایسے مبارکبادیں دے رہے ہیں کہ جیسے بڑے مشکل حالات میں قوم کے ساتھ کھڑے تھے, بڑا کوئی قوم کو حوصلہ دے رہے تھے, بڑے کوئی شانہ بشانہ ان کی جو ہے افواج کے ساتھ کوئی دکھا رہے تھے یکجہتی, یا کوئی بڑا سوشل میڈیا پر انہوں نے للکار کے رکھا ہوا تھا, انڈیا کو ڈرا کے رکھا ہوا تھا. تو مطلب یہ آپ کو تب جچتا کہ جب بڑا کوئی فرنٹ سے آپ لیڈ کر رہے ہوتے. مطلب ہے کہ انسان کو خود ہی تھوڑی سی شرم آ جاتی کہ یار جب میں اتنا ٹف ٹائم چل رہا تھا قوم کا تو ہم منہ چھپا کے بیٹھے ہوئے تھے, اور اب ذرا سیز فائر ہوا ہے تو ہم ساتھ ہی باہر نکل آئے ہیں پھدک کر, اور ہم آپ کو بڑی مبارکبادیں دے رہے ہیں کہ جیسے ہم نے بڑا کوئی تیر مار لیا. آپ ہیں کون ہیں آپ, اور کیا آپ نے کیا ہے یہ بتا دیں ذرا, کیا کردار ادا کیا آپ نے اس پورے ٹینشن کے ماحول میں. تو عجیب مطلب ہے کہ یہ صورتحال ہے. آپ سابق وزیر اعظم ہیں 3 دفعہ کے, اور آپ سے اتنا نہیں ہو پایا کہ آپ ایک ٹویٹ کر کے قوم سے مل کے, کوئی ایک جلسہ کر کے, کوئی ایک ریلی نکال کے کوئی قوم کو آپ حوصلہ دیتے کہ جناب گھبرانا نہیں ہے, ہم تو بالکل تگڑے ہو کے کھڑے ہیں, ٹینشن نہیں لینی, اور مودی کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے ایسی کی تیسی. کوئی بات کرتے لوگوں کو لگتا کہ یار ہمارا کوئی والی وارث ہے, کوئی ہمارا لیڈر کھڑا ہوا ہے. لیکن لیڈر ہو تو پھر نا, پرابلم تو یہ ہے. تو دونوں باپ بیٹی نے جناب آج بڑا احسان کیا قوم پر, احسان عظیم کیا کہ ٹویٹ کر دیے مبارکباد کے, اور ہمیشہ کی طرح پھر اس میں تھوڑی سی پالش کی مقدار بھی شامل کر دی. لیکن اصل پالش کی مقدار تو پھر شہباز شریف صاحب کی ہوتی ہے, اس پہ میں ذرا بعد میں آتی ہوں. تو جناب یہ ٹویٹس وغیرہ ہوئے, اور اس کے بعد سب ابھی اس بات پہ اطمینان کا اظہار ہی کر رہے تھے کہ فوراً ہی خبریں ملنے لگیں کہ دوبارہ سے کچھ سیز فائر کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, اور کشمیر میں بہت زیادہ گولہ باری شروع ہو چکی ہے. اسی طرح سے پشاور میں ڈرونز کی کچھ لوگ خبریں دینے لگے کہ پشاور میں کچھ ڈرونز آ گئے ہیں, ان کو مار گرایا جا رہا ہے. کچھ لوگوں نے سیالکوٹ میں بھی کشیدگی کی اطلاع دی کہ جی وہاں پر بھی اس وقت خوفناک قسم کی سیز فائر کی وائلیشن ہو رہی ہے. اسی طرح کھاریاں کے علاقے میں بھی یہی خبر آئی کہ وہاں پہ بھی ڈرونز وغیرہ دیکھے گئے ہیں اور دھماکوں کی آوازیں بھی سنی گئی ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اس سے فوراً ہی یہ اندازہ ہو گیا کہ جناب اس کا مطلب ہے کہ بھارت جو ہے وہ باز نہیں آیا ابھی, اور ان کی طرف سے یہ شرارتوں کا سلسلہ جاری ہے. یا تو یہ جان بوجھ کے اس طرح کی حرکتیں کریں تاکہ پھر سے پاکستان کچھ اس کو ریٹیلیٹ کرے اور پھر یہ کوئی جواز بنائیں, تو کچھ اس طرح کی بات ہو. لیکن بہرحال یہ ابھی اس پہ تشویش ہی تھی, لیکن اتنے میں ہم نے دیکھا تو بھارتی میڈیا نے تو آسمان سر پہ اٹھا لیا کہ جناب پاکستان جو ہے وہ لگا ہوا ہے وائلیشن کرنے, اور ان کی طرف سے بتایا گیا کہ جناب ہمارے مختلف شہروں میں اور کشمیر میں آ کے انہوں نے جناب میزائل داغ دیے ہیں, پھر سے حملے کر رہے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اور پھر اس کے بعد انہوں نے بڑی تیزی کے ساتھ جو ان کے سیکرٹری ہیں, سیکرٹری خارجہ ہیں, انہوں نے آ کر ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کر لیا, اور وہاں پہ انہوں نے میڈیا کو بلا کر اپنا پورا نیریٹو جو ہے وہ بچھا دیا کہ جناب ہم نے تو دیکھیں خطے کے امن کے لیے فوراً سیز فائر کی حامی بھر لی تھی, لیکن ادھر جو ہے آپ صورتحال دیکھیں کہ پاکستان جو ہے وہ چند گھنٹے نہیں گزارا اور اس نے وائلیشن شروع کر دی ہے. ساتھ ہی انہوں نے یہ ایک اناؤنسمنٹ بھی کر دی کہ اب ہم نے فورسز کو فری ہینڈ دے دیا ہے. ہم نے فری ہینڈ دے دیا ہے کہ جناب اگر بھارت کی طرف کوئی بھی آتا ہے ایسا میزائل یا کوئی ڈرون یا کوئی سیز فائر کی خلاف ورزی کرتا ہے پاکستان, تو اس کو آپ جس طرح چاہے آپ ان کو جواب دے سکتے ہیں. تو پھر سے یعنی انہوں نے بتا دیا کہ جناب گیم آن ہے, اور اس گیم کا پھر سے ایک دفعہ الزام جو ہے وہ پاکستان پر ڈالنے کی کوشش کی. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر یہ کوئی سیز فائر کی وائلیشن پاکستان جو تھی یہ دیکھ رہا تھا کہ انڈیا کی طرف سے ہوئی ہے, پہلے سے ہی ہم یہ بات کر رہے تھے, تو فوری طور پر اس کے اوپر یہ نیریٹو پاکستان کی طرف سے سامنے آنا چاہیے تھا, کسی کو آ کے بتانا چاہیے تھا کہ یہ سیز فائر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, اور اگر انڈیا کو الزام لگا رہا ہے تو اس کی تردید کرنی چاہیے تھی. لیکن یہاں پر
मुकम्मल खामोशी थी और ऐसा लग रहा था कि बस ये तो उसी सीज़ फायर के ऊपर जो ऐलान हुआ था उसी के ऊपर मुतमईन भी हैं और उसी के ऊपर यकीन किए बैठे हैं कि जनाब अब कुछ नहीं हो सकता। तो बहरहाल मैं तो ये फिर भी कहूँगी कि अगले कुछ दिन अभी अलर्ट पे ही रहेंगी सूरत हाल, क्योंकि आप इंडिया को ट्रस्ट नहीं कर सकते। ये लोग हमेशा धोखेबाजी करते हैं, कभी भी कुछ भी कह के कुछ भी पलट जाते हैं और मुकर जाते हैं। तो यू नेवर नो कि ये किस वक्त आपके साथ जो है वो कहते हैं ना, इनके लिए बड़ा मशहूर जुमला है कि बगल में छुरी और मुंह में राम राम, तो वो वाली सूरत हाल रहती है इनकी हमेशा। तो आपको अपने हर तरफ से बिल्कुल चाक चौबंद रहना पड़ता है इनके मामले में। तो बहरहाल उसके बाद शहबाज शरीफ साहब आते हैं टीवी पर खिताब करने के लिए। हमें लगा कि शायद वो कुछ बताएंगे कि जी ये सीज़ फायर हुआ या इस तरह हुआ और इसके बाद ये, लेकिन उन्होंने इस बारे में बात ही नहीं की। पता ये चलता है कि जी उनकी तकरीर जो थी वो रिकॉर्ड ही इस सारे मामले से पहले हो गई थी। अब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपनी तकरीर क्या है, बस वो पॉलिश की एक डिब्बी खुलती है और उसके बाद जनाब हर दुनिया का जो भी एक अहम शख्सियत है, अहम ओहदे पर बैठा शख्स है, बस वो पॉलिश शुरू हो जाती है। वो जहाँ ट्रम्प से शुरू होती है बस उसके बाद वो डोनाल्ड ट्रम्प साहब का भी शुक्रिया, फलां का भी शुक्रिया, मोहम्मद बिन सलमान का भी शुक्रिया, कतर के भी उनका शुक्रिया, यूएई के भी सरबराह का शुक्रिया, तुर्की के भी सरबराह का शुक्रिया, नवाज शरीफ साहब का भी शुक्रिया। उनकी मुदब्बिराना काविशें, भाई कौन सी उन्होंने काविश की और क्या उन्होंने आपके साथ जी बड़ा कोई विजन शेयर कर दिया, क्या उनका किरदार था जी जिसका ऊपर आप शुक्रिया अदा कर रहे हैं। फिर आसिफ जरदारी साहब का भी शुक्रिया जी, उन्होंने बड़ी मुशावरत की। भी कौन सा आसिफ जरदारी साहब ने किरदार अदा किया, कौन सी उन्होंने आपको डायरेक्शन दी या कहाँ पे उन्होंने रहनुमाई की, कोई हमें भी तो पता चलता। 10 दिन से तो ये सारे ऐसे गायब थे जैसे गधे के सर से सींग गायब होते हैं। और शुक्रिया करने के लिए इतनी लंबी लिस्ट लेकर आ गए जनाब शहबाज शरीफ साहब, और जनाब वो प्रॉम्प्टर पे बाकायदा लिखी हुई लिस्ट जिसको पढ़ना भी उनके लिए बड़ा महाल होता है हमेशा। मुझे अंदाज़ा होता है हमने सारी ज़िंदगी प्रॉम्प्टर से खबरें पढ़ी हैं, लेकिन हमारे लिए तो ये कोई काम ही नहीं था। अंदाज़ा होता है कि हम इतना अच्छा ये काम करते थे और ये लोग इतना ऐसा काम भी अच्छे से नहीं कर सकते। बहरहाल जनाब आली उसके बाद फिर एज़ यूजुअल वो आपको पता है फिर आर्मी चीफ़ की तारीफ़ के बगैर तो बात ही मुकम्मल नहीं हो सकती थी। फिर आर्मी चीफ़ की तारीफ़, अफवाज की तारीफ़ और हमेशा कितना दिल की अथाह गहराइयों से हर चीज़ की तारीफ़ें कर के और जनाब उन्होंने अपनी जो तकरीर थी उसको वाइंड अप कर दिया। अब ना कोई समझ आ रही है बात कि भाई आप जो दुश्मन था ना उसका नाम लिया, ना ये बताया कि जी हमारा ये नुकसान हुआ है तो हम शहदा के साथ जो है वो इज़हार यकजहती करते हैं, या इस तरह की आप कुछ अपने जो आपका भी नुकसान हुआ है जानी उसके ऊपर कुछ आप एक थोड़ा सा कंडोलेंस करते हैं। कोई चक्कर नहीं, उनका जिक्र नहीं। फिर उसके बाद जनाब उठ के तो आप ये बातें कर रहे हैं कि जी बस ये सबका जैसे एक ऐसे लग रहा था कि जैसे शुक्रिया सबका बस अदा करने आ गए हैं और उसके अलावा कोई उसमें विजनरी बात नहीं, कोई आगे की डायरेक्शन नहीं, कुछ आगे की चीज़ें नहीं और इस तरह की बातें। जो एक अहम सवाल सब बहुत ज़्यादा उठा रहे हैं वो ये कि सीज़ फायर अगर हो भी रहा था तो उसमें जो पाकिस्तान ने और भारत ने इंडस ट्रीटी साइन की थी उसको बहाल करने का मुतालबा रखा जाता, और भारत ने जो पानी रोका है पाकिस्तान का उसकी जो शर्त थी वो सामने रखनी चाहिए थी कि ये जो उन्होंने मुअत्तल किया है मुआहिदा उसको बहाल किया जाए। लेकिन इसका कहीं जिक्र ही नहीं हुआ कि इसके ऊपर क्या पेशरफ्त हो रही है नहीं हो रही। अदरवाइज़ भी आप देख लें कि हमने उनके तैयारे वगैरह गिराए हैं, नुकसान तो हमको ठीक ठाक पहुँचाया है, लेकिन जो हमारी तरफ प्रॉब्लम्स आई हैं उसका सद्देबाब हमने कैसे करना है उसके ऊपर जो है वो अभी तक कोई बात नहीं हो रही और ना ही अभी तक इसकी कोई प्रायोरिटी नज़र आ रही है। तो बहरहाल जी ये था जी सारा शहबाज शरीफ साहब का खिताब। और उसके बाद जी अब थोड़ी सी बात पीटीआई की करते हैं। पीटीआई ने आज के दिन 11 मई के लिए रैलीज़ का एहतमाम किया है और उनका ये कहना है कि जी आज के दिन हम रैलीज़ निकालेंगे। और 9 मई को बेसिकली इन्होंने ये एहतजाजी रैलीज़ निकालनी थी जिसका मकसद ये था कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए भी दबाव बढ़ाया जाए और साथ साथ जो 9 मई के मुकदमात बने और उसके बाद जो कुछ पार्टी के साथ हुआ उसके खिलाफ भी एहतजाज था। लेकिन चूंकि उस वक्त आपको पता है कि एक सिचुएशन ऐसी थी कि भारत हमलावर था तो इन्होंने वो उसको ज़रा कौमी यकजहती के तनाजुर में पोस्टपोन कर दिया था और अब 11 तारीख को इन्होंने ऐलान किया कि हम ये रैलीज़ पेशावर में निकालेंगे। जुनैद अकबर साहब ने इसके ऊपर जो है वो आके बाकायदा वीडियो पैगाम भी जारी किया। तो आज के दिन ये आपको एक्टिविटीज़ जो है वो दोबारा से नज़र आएंगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान साहब की रिहाई का जो लाहे अमल है उसको आगे लाने के लिए जो वर्कर्स हैं, सोशल मीडिया के लोग हैं, वो फिर से दबाव बढ़ाते हुए नज़र आ रहे होंगे। लास्टली जैसे मैंने बात की कि जो एक पायलट पकड़ने की बात हो रही है उसको भी ज़रा मैं कंफर्म कर दूं कि क्या उसमें सिचुएशन है। तो
تو ایسا ہے کہ جی یہ خبریں تو آ رہی تھیں سوشل میڈیا پر, کچھ تصویریں بھی گردش کر رہی تھیں, کچھ ویڈیوز بھی گردش کر رہی تھیں کہ جی یہ وہ پائلٹ ہیں, یہ خاتون پائلٹ ہیں جن کو پکڑا گیا ہے. ایک دو ویڈیوز بھی میں نے ایسی دیکھی کہ جی جہاں پہ کوئی پکڑا جا رہا ہے, کسی کو یہ بتایا جا رہا ہے, نہ کوئی چہرہ نظر آ رہا ہے, نہ کوئی شناخت ہو رہی ہے. تو اب ان سب تصاویر اور ویڈیوز کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اوتھینٹسٹی ہے وہ کویسچنیبل ہے. کچھ کی تو فوراً ہی پکڑی گئی کہ جی پرانی ہے, اور کچھ کی جو ہے وہ اگر نہیں بھی پکڑی گئی تو وہ اتنی شور نہیں ہے کہ جی یہ اسی بات کو آپ کہہ سکیں گے یہ اسی واقعے کی طرف ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ پاکستان کے 2 آفیشلز کی طرف سے تو یہ کہا گیا کہ جناب ہم نے ایک خاتون پائلٹ پکڑی ہیں, جن میں فیصل کریم کنڈی صاحب ہیں گورنر, اور دوسرا سینیٹر عفنان صاحب نے بھی ٹویٹ کیا. تو انہوں نے تو یہ آ کے کہا کہ جی ہم نے ایک خاتون پائلٹ آفیسر پکڑی ہیں, لیکن انڈیا نے اس بات کو ابھی تک کہیں پہ بھی ایکنالج نہیں کیا لائک ابھی نندن کہ جی بالکل ہمارا کوئی پائلٹ پکڑا گیا. تو انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں ظاہر کی کہ ان کا کوئی پائلٹ مسنگ ہے. دوسرا, پاکستان نے اس پائلٹ کو, اگر کوئی پائلٹ ان کے پاس ہے بھی, تو اس کو کہیں ابھی تک پریزنٹ نہیں کیا میڈیا میں, کوئی شو نہیں کیا کہیں پر. اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید سیز فائر معاہدے میں یہ بھی کہیں طے تھا کہ جی جو پائلٹ ہے اس کو کہیں پریزنٹ نہیں کرنا میڈیا میں, لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ یہ کوئی اس ٹائپ کی چیز جو ہے وہ میڈیا میں روکی جا سکتی ہے. تو بہرحال وہ جو ہے ان کو بھی کہیں پہ پریزنٹ نہیں کیا گیا. ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج سارا دن کوئی پریس کانفرنس نہیں کی, جس کی وجہ سے ان سے بھی کنفرمیشن نہیں ہو سکی کہ ایگزیکٹلی کیا واقعی کوئی پائلٹ پکڑی گئی ہیں یا نہیں پکڑی گئی. ایک ویڈیو کلپ اور بہت وائرل تھا جو کہ الجزیرہ کے صحافی حیدر کمال کا تھا, اور اس کو بہت سے لوگوں نے شیئر کیا ہوا ہے ٹویٹر پر بھی, اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جی انہوں نے تصدیق کر دی ہے کہ پائلٹ پکڑی گئی ہیں. جبکہ اگر آپ غور سے سنیں تو ان کے الفاظ اس طرح سے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو ملٹری سورسز اینڈ گورنمنٹ سورسز کہ انہوں نے یہ طیارے بھی گرائے ہیں اور پائلٹ بھی پکڑی ہے. یہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی ہمارے سورسز نے ہمیں یہ کنفرم کیا ہے یا انہوں نے اپنے طور پر یہ تصدیق کی, بلکہ وہ کوٹ کر رہے ہیں کہ جو گورنمنٹ کے آفیشلز ہیں اور جو گورنمنٹ کے ملٹری ذرائع ہیں ان کی طرف سے انہوں نے کہا کہ جی ان کے مطابق انہوں نے کوئی پکڑی ہیں. تو یہ بیسیکلی ایک ڈفرینس ہے جو سمجھنا چاہیے. تو ابھی تک اس کا کوئی سرکاری سطح پر اس طرح سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے آ کے کوئی تصدیق نہیں کی ہے, اور نہ ہی انڈیا نے اس کو ابھی تک تسلیم کیا ہے. لیکن اگر واقعی کوئی ایسی خاتون پائلٹ ہوتی تو شاید ابھی تک میڈیا میں پیش کر دی گئی ہوتی, اور اگر نہیں کی گئی تو ممکن ہے کہ ایک آدھ دن میں پیش کر دی جائیں اگر واقعی پکڑ رکھی ہیں. لیکن بہرحال یہ آج یا کل میں معاملہ کھل جائے گا کہ واقعی کوئی خاتون پائلٹ آفیسر جو ہیں وہ ہاتھ لگیں یا نہیں لگیں, اور اگر لگیں تو وہ کہاں ہیں اور کیوں ان کو سامنے نہیں لایا گیا. تو یہ ہے, جیسے ابھی نندن کو لایا گیا تھا تو فوراً ہی ان کو آپ کو پتہ میڈیا کے سامنے پیش کر دیا گیا تھا, اور وہ آج تک بھی پاکستان کے لیے بڑا ایک پرائڈ ہے نا کہ جی ہم شو کر دیتے ہیں اور بتاتے ہیں. تو اگر ایسا ان کے ہاتھ بھی کچھ لگا ہوتا تو لازمی پھر تو شو کرنا چاہیے اور پرائڈ لینا چاہیے, کیوں نہیں. لیکن ابھی تک اس کو معاملے کو بس جان بوجھ کر کچھ کنفیوزڈ سا رکھا گیا, جس کے اوپر کچھ کلیئرٹی سے بات نہیں کی جا رہی. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.